10 मई को पूरी दुनिया में ल्यूपस डे के नाम से दिन मनाया जाता है, जिसमें ये बताया जाता है कि ल्यूपस की कॉजेज़ क्या हैं, वजूहात क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं और इसके रिस्क फैक्टर्स क्या हैं और इससे बचने के लिए प्रिकॉशंस क्या हैं। तो क्यों ना आज हम भी आपको डिटेल से बताएं कि ल्यूपस कौन सी बीमारी है, कैसी बीमारी है, ये क्यों होती है, इसकी असबाब क्या हैं, वजूहात क्या हैं, इसके होने के बाद इंसान को क्या एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए और बचने के लिए क्या क्या तदाबीर करें ताकि हम इस बीमारी से बच सकें। ये किन लोगों को ज़्यादा होता है, ये सारी तफसीलात जानने के लिए आज आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको अवेयरनेस मिल सके कि ल्यूपस क्या चीज़ है। असल में हमारे जिस्म के अंदर सेल जो है, खुलिया, किसी भी जानदार का बुनियादी साख्ती, हयातियाती और फाल यूनिट है। इंसान के खुलिये को हम अपनी आँख से नहीं देख सकते, इसलिए माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक बालिग इंसानी जिस्म में 100 ट्रिलियन यानी 1000 खरब खुलियात होते हैं और 78 मुख्तलिफ अक़साम के अज़ा पर मुश्तमिल होता है जो बालिग इंसानी जिस्म है। अल्लाह ताला ने हमें मुदाफ़ती निज़ाम, जिसको हम इम्यून सिस्टम कहते हैं, से नवाजा है, जिसका मकसद जिस्म के मुख्तलिफ इन्फेक्शंस और जहरीले मादों के ख़िलाफ़ मज़ाहमत फराहम करना है। हमारे मुदाफ़ती खुलियात हमारे जिस्म के हर एक खुलिये को पहचानते हैं, इसलिए जब भी कोई बैक्टीरिया, वायरस या फंगस, जिसको फफूंदी के नाम से भी जाना जाता है, जिस्म में दाखिल होता है तो हमारा यही इम्यून सिस्टम या मुदाफ़ती निज़ाम फौरी तौर पर इसे पहचान लेता है और इसके ख़िलाफ़ मखसूस मरकबात, जिन्हें एंटीबॉडीज़ कहा जाता है, वो बनाकर इसे ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से हम तंदुरुस्त रहते हैं। और अब बात करते हैं ल्यूपस की। तो ल्यूपस हमारे मुदाफ़ती निज़ाम की एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारा ये इम्यून सिस्टम के खुलियात बहुत ज़्यादा फ़ाल हो जाते हैं, जिसके नतीजे में ये हमारे अपने जिस्म के नॉर्मल और सेहतमंद सेल्स ही को ख़त्म करना शुरू कर देते हैं। इसीलिए इसको ऑटो इम्यून डिजीज़ कहते हैं। ये एक क्रॉनिक डिजीज़ है। ल्यूपस लतीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है भेड़िया, क्योंकि इस बीमारी में चेहरे पर सुर्ख निशान पड़ते हैं जो भेड़िए के चेहरे पर मौजूद निशानात से मुशाबा होते हैं, उससे मिलते जुलते होते हैं। और इसके चेहरे के ऊपर जो है एक तितली नुमा जो है वो बन जाता है, निशान बनता है। जैसे जो हमारी नाक है वो लगता है कि जैसे तितली का धड़ है, और जो हमारे ये चीक से ऊपर वाली जो जगह है ये ऐसे लगता है कि जैसे वो इसके विंग्स हैं, पर हैं, तो ऐसे लगता है कि कोई तितली हमारे नाक पर बैठी हुई है पर फैलाकर। तो इस तरह की जो कैफियत महसूस होती है हमारे इस ल्यूपस में, तो इसके वजह से इसको हम आम ज़बान में बटरफ्लाई डिजीज़ कहते हैं। अगर आपको कोई बटरफ्लाई डिजीज़ कहे या तितली की बीमारी कहे तो आप फ़ौरन जान जाइए कि इसका मतलब है कि इसको ऑटो इम्यून डिजीज़ है, जिसको सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस के नाम से जाना जाता है। अब आते हैं कि इसकी अलामत क्या हैं, लेकिन मैं पहले ये बता दूं कि ये मर्ज़ जो है वो कितना फैला हुआ है कि अमेरिका में 2 लाख से 15 लाख तक लोग ल्यूपस का शिकार हैं, जबकि पूरी दुनिया में ये तादाद 50 लाख या इससे भी ज़्यादा हो गई है। तो इसकी अगर हम अलामत देखें तो शुरू में इस बीमारी में जिल्द, गुर्दे, हड्डियाँ, खून के खुलिये, दिल और फेफड़े मुतासर होते हैं। इसकी अलामत में जोड़ों का दर्द, मुंह का अल्सर, थकावट, बुखार का होना, बालों का गिरना और जिल्द की बहुत सारी जो है अलामत हैं वो हमें नज़र आती हैं। और अगर इसके काज़ज़ को हम जानना चाहें तो ये बीमारी ज़्यादातर 15 से 44 साल की उम्र में होती है, लेकिन ज़्यादातर छोटी उम्र में भी हो जाती है और मर्दों के मुकाबले में औरतों में ये मर्ज़ ज़्यादा पाया जाता है। पाकिस्तान में की गई एक तहकीक के मुताबिक सिस्टमेटिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस गुज़श्ता 30 साल के दौरान पाकिस्तानी ख़वातीन में ज़्यादा देखा गया है, जो चाइना और अरब ममालिक और हिस्पानिया वगैरह से मिलने वाले अदाद शुमार के से मुताबिकत रखता है। पाकिस्तान में ये ल्यूपस से मुतल्लिक डाटा बहुत कमयाब है और इसी बिना पर पाकिस्तान से ल्यूपस के बारे में आलमी तहकीकी नोयत का मवाद भी तकरीबन ना होने के बराबर है।
ہمارے ہاں اس مرض کی علامات اور تشخیص کی مدت ان ممالک کی نسبت بہت کم ہے، اس لیے اس بیماری کی بروقت اور درست تشخیص بہت ضروری ہے۔ اور اگر ہم اس کی تشخیص کے حوالے سے بات کریں تو اس بیماری کی بروقت تشخیص سے ہی مریض کو خطرناک اثرات سے بچایا جا سکتا ہے۔ وہ مریض جن میں اس بیماری کی تشخیص بہت دیر میں ہوتی ہے، ان کی شرح اموات سب سے زیادہ ہے، جو 50% ہے۔ یہ اموات لیوپس کی وجہ سے ہونے والی تکلیف کے باعث ہوتی ہیں۔ لیوپس کی علامات میں سے اگر 4 ایک ساتھ موجود ہوں تو لیوپس کی تشخیص کے لیے ٹیسٹ ضرور کروانا چاہیے۔ لیوپس کی ڈائگنوزنگ کے لیے یہ ٹیسٹ کروائے جا سکتے ہیں جن کو ہم اینٹی نیوکلیئر اینٹی باڈیز کہتے ہیں، یا چیسٹ ایکس رے بھی کروایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے سیرم کریٹانین کی ضرورت پڑ سکتی ہے، یورین ٹیسٹ کی بھی ضرورت ہو سکتی ہے، سی بی سی کی ضرورت ہو سکتی ہے، ڈفرینشیل ٹیسٹ بھی کروایا جا سکتا ہے۔ یہ وہ سارے ٹیسٹ ہیں جن کے ذریعے سے ہم یہ تشخیص کر سکتے ہیں کہ کیا یہ جو سمٹمز ہیں ان کے مطابق واقعتاً مریض کو لیوپس ہے یا نہیں ہے۔ اگر لیوپس موجود ہے تو اس کی ظاہر ہے کہ علاج ضروری ہے۔ تو علاج کے حوالے سے یہ ہے کہ اس بیماری کا ایلوپیتھی میں اب تک تو کوئی مستقل علاج دریافت نہیں ہو سکا، لیکن کچھ ادویات ایسی ضرور ہیں جن کے استعمال سے اس بیماری کے بڑھنے کی رفتار کو کم کیا جا سکتا ہے۔ ان دواؤں کو عام طور پر مدافعتی نظام کنٹرول کرنے والی ادویات کہا جاتا ہے۔ البتہ ہومیوپیتھی میں اگر مکمل علامات کو مد نظر رکھ کر مماثل ادویات استعمال کرائی جائیں تو اس کا علاج ممکن ہے۔ لیوپس ایسی بیماری ہے کہ جو مختلف ہومیوپیتھک ادویات کے استعمال کے ذریعے سے ختم ہو سکتی ہے۔ ان میں سے چند ایک ادویات میں یہاں پہ بیان کر دیتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ یہ ساری حتمی نہیں ہے۔ ان کے علاوہ بھی بہت ساری ادویات لیوپس پر استعمال ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ صرف آپ کو ایک گائیڈنس دینے کے لیے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ عام طور پر لیوپس میں یہ ادویات استعمال ہوتی ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی میڈیسن جو اگر علامات سے مماثلت رکھتی ہے وہ دی جائے تو لازمی طور پر لیوپس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیوپس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ میڈیسن ہے، سب سے پہلے تو رسٹاکس ہے۔ رسٹاکس کے بعد جو ہے ریڈیم بروم ہے۔ رسٹاک بہت اچھی میڈیسن ہے، خاص طور پر لیوپس کی وجہ سے سکن کے اوپر، جوڑوں کے اوپر جو ہمیں بہت ساری جو ملتی ہیں، جو انفیکشن ملتی ہے، ریڈنس ملتی ہے، چہرے پر ریڈنس ہے۔ اور ریڈیم بروم میں نے بتایا ہے، تو ریڈیم بروم بھی لیوپس کی بہت اچھی میڈیسن ہے۔ اور آرسینکم الب بہت اچھی میڈیسن ہے۔ بیسیلینیم سے اس کا علاج شروع کیا جا سکتا ہے۔ بیسیلینیم لیوپس کی اچھی میڈیسن ہے۔ نیٹرم میور یا نیٹرم میوریٹیکم یہ بھی لیوپس کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ لائکوپوڈیم ہے، اور بیلاڈونا ہے، ایلومینا ہے، ایکونائٹ ہے، ایلیومن ہے، اگنیشیا امارا ہے، آرم میٹ ہے، کالوسنتھ تھوجا، ایپس میلفیکا، ہائیڈروکٹائل، ایکینیشیا، بربرس ایکیفولیم، بڈیاگا، آرسینکم بروم، اور بھی بہت ساری ادویات ہیں جن کو ہم لیوپس میں اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ جو ہے اس کے علاج کے لیے اور اس کے سمٹمز کو ختم کرنے کے لیے، اس کی علامات کو ختم کرنے کے لیے۔ لیکن دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ اگر کسی فرد کو لیوپس ہے تو اس کے لیے اس کی علامات کیا ہیں جس کے مطابق ہم دوائی دیں۔ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ ویڈیو بعض دفعہ جو ہمارے عام ہومیوپیتھ ڈاکٹر نہیں ہیں بلکہ عام عوام ہے وہ دیکھ رہی ہوتی ہے، تو ان کے لیے یہ خاص طور پر ہے کہ سیلف میڈیکیشن سے پرہیز کریں، کسی اچھے ہومیوپیتھ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کوئی میڈیسن استعمال نہ کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔ براہ کرم ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو وقت پہ مل سکے۔ شمع ہومیو کلینک اب آن لائن چیک اپ کی سہولت بھی فراہم کر رہا ہے۔ دنیا کے کسی بھی کونے سے اب آپ گھر بیٹھے کسی بھی مرض کے بارے میں آڈیو اور ویڈیو کال کے ذریعے مشورہ کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے 0303 7578 803 0303 7578 803۔